बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बहरिया टाउन कराची से मेरी और आपकी मुलाकात हो रही है एक खुशखबरी के साथ। मैं अली रज़ा हूँ। नाज़रीन, बड़े दिनों के बाद ये बात मैं आपसे कह रहा हूँ क्योंकि जो मसाइल पिछले 3 से 4 महीनों में बहरिया टाउन से मुताल्लिक आए, मैंने उसको रिपोर्ट किया। आप लोग वाकिफ़ हैं इस बात के। ये सिलसिला जनवरी से शुरू हुआ था कि नैब FIA ने कार्रवाइयों का आगाज़ किया। फिर आप लोग जानते हैं कि बहरिया टाउन की जो प्रॉपर्टीज़ हैं उसकी नीलामी की बात हुई इसी महीने की 7 तारीख को। और बहरिया टाउन की जो गाड़ियां हैं, जो बहरिया टाउन के एम्प्लॉइज़ हैं, वो इदारे ने यानी नैब ने FIA की हिरासत में है। तो हम लोग जानते हैं मामला क्या है। फिर आप ये देख लें कि इमरान खान मलिक साहब ने ट्वीट की कि जी मैं इमरान खान के अगेंस्ट नहीं जाऊंगा, मैं सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं होऊंगा। इस तरह तरह की बातें ये 4 महीनों में बहुत ज़्यादा हुई हैं और बहरिया टाउन पर कार्रवाइयाँ भी बहुत ज़्यादा बढ़ी हैं। कमर्शियल प्लॉट को भी ब्लॉक किया, सीज़ किया, फ्रीज़ किया इसमें नैब कराची ने, क्योंकि MDA के लेआउट को फॉलो नहीं किया गया था। इन तमाम बातों के बाद जो यहाँ के रहने वाले हैं तकरीबन 2.5 से 3 लाख अफराद जो बहरिया टाउन कराची में रहते हैं, फिर लाखों में लोग लाहौर में और इस्लामाबाद में मुकीम हैं। अब मलिक साहब की आखिरी ट्वीट ने भौंचाल बर्पा किया। उस आखिरी ट्वीट के चंद एक लाइंस हैं जो मैं आपकी खिदमत में रख देता हूँ। मलिक रियाज साहब ने कहा कि जो हमारी गाड़ियां हैं वो जब्त कर ली गई हैं, जो लोग हैं वो भी हिरासत में हैं, कैश का फ्लो जो है वो मुतासर हुआ है, जिससे जो काम है वो मफलूज हो रहे हैं। और हम अपने जो मामला चलाने वाले हैं, मेंटेनेंस, पानी, बिजली सिस्टम, इनको चलाने की हम मलिक साहब ने कहा कि हम सर्विसेज बंद करने से एक कदम पीछे हैं। ये बात उन्होंने कही, लेकिन इसको कैसे पेश किया गया वो सुन लीजिए कि बहरिया टाउन ने तमाम शहरों में सर्विसेज बंद करने का ऐलान किया। अब ये वाली नेगेटिव खबर की जो ट्रैवल था, जो वायरल होना था, वो बहुत ज़्यादा था। यानी दुनिया में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी, उन्होंने कहा अच्छा बहरिया टाउन बंद हो रहा है, पानी नहीं आएगा, बिजली नहीं आएगा, जी कहा क्या DHA टेक ओवर कर रहा है। भाई ऐसी कोई खबर नहीं है। हमने एक से ज़्यादा वीडियोस बनाई, बहरिया टाउन की डेवलपमेंट दिखाई, बताया कि ये हालात हैं और ये वाक़यात हैं। पानी आ रहा है, बिजली आ रही है, रिसेप्शन, पार्क्स की मेंटेनेंस, मेन गेट, कमर्शियल शॉप्स, ऑफिसेज, डिपार्टमेंटल स्टोर्स, हॉस्पिटल, ये एज़ यूजुअल रूटीन के मुताबिक चल रहा है। अब अच्छी खबर जो आई है वो मैं एग्जैक्टली आपको पढ़ के बता देता हूँ। नैब ने कल रिहाइशों के लिए और सरमायाकारों के लिए एक प्रेस रिलीज जारी की है। कौमी एहतसाब ब्यूरो इस्लामाबाद, कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब इस्लामाबाद ने इन तमाम लोगों को जो कि बहरिया टाउन के रिहायशी हैं या जिन्होंने वहाँ पर जायदादें खरीद रखी हैं, यकीन दिलाया है कि इनके तमाम कानूनी हुकूक, जायदादें और सरमायाकारी महफूज हैं। ये नैब कह रहा है कि आपकी सरमायाकारी, आपकी जायदादें मुकम्मल तौर पे महफूज हैं। कुछ मखसूस अनासर की तरफ से फैलाई जाने वाली खबरें सिर्फ मज़कूरा लोगों को परेशान करने और इसकी आड़ में उनकी जायदादों को कम कीमत पर ख़रीदने की एक गहरी साजिश है। नैब ये कह रहे हैं कि लोग आपको डरा के, धमका के, आपके दिमाग में डाउट्स डाल के आप ही की प्रॉपर्टी को कम कीमत खरीदेंगे। आपने बचना है। मज़कूरा रिहायशी और मालिकान भी नैब की नज़र में वो मुतासरीन जिनके साथ धोखाधड़ी और फ्रॉड किया गया है, और नैब इनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करने में कोई कसर नहीं छोड़ेगा। नैब ने कहा है कि हम थर्ड पार्टी इंटरेस्ट का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। बहरिया टाउन के खिलाफ जारी कार्रवाइयाँ इनके मालिकान और इनकी जायदादों तक महदूद हैं। बहुत अहम लाइन है। बहरिया टाउन के खिलाफ जारी कार्रवाइयाँ इनके मालिकान और इनकी जायदाद तक महदूद हैं। यानी जो नैब है, जो FIA है, वो जो कार्रवाइयाँ कर रहा है वो मलिक रियाज की हद तक कर रहा है या मलिक रियाज की जो जायदादें हैं उन तक कार्रवाइयाँ हैं। ऐसा नहीं है कि किसी का विला है, घर है, प्लॉट है तो वो नैब उस पर भी कार्रवाई करेगी। नैब ने खुद कहा है। अच्छा जी, आगे चलते हैं।
اور نیب نے اس بات کا تہیہ کیا ہوا ہے کہ جب تک یہ لوگ قانون کے آگے پیش ہو کر لوٹی ہوئی رقم واپس نہیں کرتے، نیب اپنی قانونی کارروائیاں بغیر کسی دباؤ کے جاری رکھے گا۔ یعنی اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ بحریہ ٹاؤن کے جو مالکان ہیں ان پر کارروائی ہوتی رہے گی، کیونکہ نیب کے مطابق انہوں نے رقم جمع نہیں کروائی۔ نیب کی طرف سے تمام رہائشی اور مالکان جائیداد کو تاکید کی جاتی ہے کہ وہ کسی بھی منفی اور شر انگیز معلومات یا خبر پر دھیان نہ دیں اور سکون کے ساتھ اپنی معمولات زندگی جاری رکھیں، اور کسی بھی مشکوک عمل کے بارے میں فوری طور پر نیب کو آگاہ کریں۔ 4 بہت عام باتیں ہیں اس نیب کے پریس ریلیز میں کہ ہم کارروائی ملک ریاض اور ان کی پراپرٹی پہ کر رہے ہیں۔ دوسری، آپ کی جائیدادیں، آپ کے گھر محفوظ ہیں، ہم محفوظ کریں گے، یعنی ریاست پروٹیکٹ کرے گی، نیب ادارہ ریاست کا وہ پروٹیکٹ کرے گا۔ اور پھر یہ کہا کہ آپ لوگوں کے جھانسے میں آ کر اپنی پراپرٹیز کو کم قیمت میں سیل نہ کریں۔ اور پھر آخر میں یہ کہا ہے، بہت اہم بات ہے، نیب کی طرف سے تمام رہائشی اور مالکان جائیداد کو تاکید کی جاتی ہے کہ وہ کسی بھی منفی اور شر انگیز معلومات یا خبر پر دھیان نہ دیں اور سکون کے ساتھ ریلیکس جہاں رہ رہے ہیں رہیں، معمولات زندگی جاری رکھیں۔ اب یعنی آپ بحریہ ٹاؤن، لاہور، اسلام آباد، کراچی کے کہیں کے بھی رہائشی ہیں، آپ کو نیب نہیں کچھ کہہ رہا، آپ کی جائیدادوں کو کوئی پکڑ دکڑ نہیں ہو رہی۔ یہ بہت پازیٹیو بات ہے ان لوگوں کے لیے جو بحریہ ٹاؤن میں سرمایہ کاری کر لی ہے، جنہوں نے جو یہاں کے رہائشی ہیں۔ آپ اپنی مرضی کے کسی بھی شخص کو 3 شہروں میں بھیج کے پوچھیں کیا پانی، بجلی، مینٹیننس، کسی طرح کی سروسز کو بحریہ نے معطل کیا؟ نہیں کیا۔ اور یہی ایک حقیقت ہے، میں چیخ کر غلط لائنز بنا کے تو لگا نہیں سکتا، جو باتیں ہیں یہ آپ تک پہنچا دی ہیں، اور یہ نیب کی پریس ریلیز بھی آپ تک پہنچ جائے گی۔ آپ واٹس ایپ کریں گے، انشاءاللہ سب کو انگلش والی بھی اور اردو والی بھی مل جائے گی، اور نیب کی آفیشیل ویب سائٹ پر جا کر بھی آپ یہ پریس ریلیز دیکھ سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مارکیٹ میں جو پینک تھا، چونکہ یہ خبر کل آئی تھی، کل سے اس میں رد و بدل ہے۔ دیکھیں بڑی واضح بات ہے کہ ریاستی ادارہ کہہ رہا ہے کہ آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم چیزوں کو دیکھ رہے ہیں اور ہم آپ کی پراپرٹیز کا، گھر کا، مکان کا، پلاٹ کا تحفظ کریں گے۔ یہی سوچنے کی بات ہے، اور یہی ہم نے پہلے دن کہا تھا کہ تھرڈ پارٹی کا جو انٹرسٹ ہے اس کو تحفظ کرنے کے لیے کمیٹیز بنائی جائیں گی اور ان کو ہر صورت محفوظ ہاتھوں میں رکھا جائے گا۔ یہ ایگزیکٹلی اپڈیٹ ہے جو ہم نے آپ تک پہنچائی ہے۔ البتہ اس وقت جو مارکیٹ میں پینک تھا وہ کل سے اب تک کم ہوا ہے، یہ ایک پازیٹیو اپروچ ہے رہائشیوں کے لیے بھی، سرمایہ کاروں کے لیے بھی۔ آپ کی سرمایہ کاری کسی بھی جگہ پہ ہے، کسی بلاک، کسی پریسنٹ، کسی گھر، مکان، پلاٹ میں ہے، آپ نے گھبرانا نہیں ہے اور اپنی پراپرٹی کو لوگوں کی باتوں میں آ کر کم قیمت میں سیل نہیں کرنا۔ آپ کسی بھی شخص، کسی بھی ایجنٹ کے ساتھ وابستہ ہیں، ضرور کام کیجئے۔ اگر آپ کو لگے کہ آپ کو ہماری گائیڈنس درکار ہے، ہماری ٹیم انشاءاللہ آپ کو گائیڈ کرنے کے لیے 24/7 حاضر ہے۔ اجازت دیں آج کے ویلاگ سے، اللہ حافظ۔